कंबर की स्कूल टीचर सदफ हासलों के कत्ल में मुलविस पुलिस कांस्टेबल फरीद किसकी पनाह में है? वारदात के बाद से वो आज तक क्यों नहीं गिरफ्तार किया जा सका? एसएसपी कंबर शहदाद कोट साजिद आमिर सदरुजई को अब रूपोश मुलजिम कांस्टेबल फरीद की गिरफ्तारी के लिए मुखबरी करने वाले के लिए 10 लाख रुपया इनाम का ऐलान करना पड़ा, ताकि इनाम के लालच में आकर कोई भी जो है वो रूपोश कांस्टेबल की मुखबरी करके उसकी गिरफ्तारी को यकीनी बनाए। कहा यह जा रहा है कि ये वारदात 2 माह कबल उस वक्त की गई थी जब खुद मकतूला सदफ हासलो जो है वो स्कूल के बाद वापस घर आ रही थी। रास्ते में उसे मुलजिम कांस्टेबल फरीद ने रोका और उसे कहा कि तुम मेरी मंगेतर हो और मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, जिस पर कहते हैं कि दोनों में झड़प हुई और मकतूला ने उससे रद्द कर दिया है कि उसकी कोई मंगेतर नहीं है। ये बचपन में घर वालों ने जो है वो बिला सोचे समझे जो है वो यानी कि मंगनी करा दी थी, जिससे वो अब तस्लीम नहीं करती। मैं पढ़ी लिखी हूँ, मैं जहाँ चाहूँगी शादी करूँगी, मैं एक अनपढ़ पुलिस कांस्टेबल की बीवी नहीं बनना चाहती। इस किस्म के उन्हें ताने दिए उसकी जहालत के, उसके पुलिस कांस्टेबल होने के, जिस पर कहते हैं कि मुलजिम मुश्तइल हो गया और उससे बर्दाश्त ना हो सका अपनी बेइज्जती। उसके बाद कहते हैं कि उसने अपने ही पिस्टल से जो है अपनी महबूबा, अपनी मंगेतर स्कूल टीचर सदफ हासलो का जो है वो कत्ल कर दिया और मौके से फ़रार हो गया। वारदात बहुत सारे लोगों ने देखी है और उसे भागते हुए भी देखा, जिसके बाद जो है वो उसकी कत्ल की एफआईआर कंबर पुलिस स्टेशन में दर्ज करा दी गई। इस वाक़े के बाद से जो है मुलजिम की अदम गिरफ्तारी पर जो है पूरा कंबर शहर जो है वो सरापा एहतजाज बना हुआ है। पुलिस के ख़िलाफ़ जो है बहुत ही गम व गुस्सा पाया जाता है। इलाके के लोगों का ये कहना है कि पुलिस के इल्म में है कि मुलजिम कांस्टेबल फरीद कहाँ पर है, किसके डेरे पर है, किसकी पनाह में है, कौन सा वज़ीर है जो कि वो इसे पनाह दे रहा है, किसके घर पर है, किसका बॉडीगार्ड के तौर पर वो काम कर रहा है। ये सब कुछ जो है वो कंबर पुलिस के इल्म में है, लेकिन पुलिस महज अपने पेटी बंद भाई होने के नाते जो है उस कांस्टेबल फरीद को गिरफ्तार नहीं कर पा रही है। वो खुद कंबर ही में मौजूद है, लेकिन पुलिस उसे जानबूझकर जो है अपने कागज़ों में जो है वो रूपोश ज़ाहिर कर रही है, ताकि लोगों का गम व गुस्सा ख़त्म हो तो फिर बाद में मामले को रफ़ा दफ़ा किया जा सके। जबकि दूसरी जानिब जो है ख़ुद मकतूला के घर वालों पर भी जो है वो दबाव डाला जा रहा है कि वो राज़ीनामा करे और वो मुकदमा वापस ले ले। ये इस किस्म के जब लोगों में जो है चेमागोइयाँ थी और पुलिस की जानिब नफ़रत बढ़ रही थी, तो उस पर जो है कंबर शहदाद कोट के एसएसपी साजिद आमिर सदरुई ने मौके की नज़ाकत को भांपते हुए जो है वो अक्लमंदी से काम लेकर फौरी तौर पर जो है वो मुलजिम कांस्टेबल फरीद की गिरफ्तारी को यकीनी बनाने के लिए उनकी मुखबरी करने वाले या उनके बारे में इतला देने वाले के लिए 10 लाख रुपया इनाम का ऐलान किया और ये भी कहा कि उनका नाम जो है सीगा राज में रखा जाएगा। इस मुलजिम फरीद की गिरफ्तारी जो है वो हर हाल में यकीनी बनाई जाए। कहा यह जा रहा है कि मकतूला जो है वो किसी और स्कूल टीचर से जो है वो शादी करने की ख्वाहिशमंद थी। इसका भी इल्म जो है वो कहते हैं ख़ुद मुलजिम कांस्टेबल फरीद को था। अब डर ये है कि कहीं कांस्टेबल फरीद जो है वो अपनी मंगेतर के कत्ल के बाद गुस्से में आकर उस दूसरे स्कूल टीचर का कहीं कत्ल ना कर दे, इसलिए पुलिस जो है उस कत्ल की वारदात से पहले ही जो है मुलजिम कांस्टेबल फरीद को गिरफ्तार करना चाह रही है। और कहा यह जा रहा है कि उस स्कूल टीचर को भी जो है वो छुट्टी पर भिजवा दिया गया ताकि कोई खून खराबा की वारदात जो है ना होने पाए। नाज़रीन, सिंध में जो है ये दूसरी कत्ल की वारदात है जो पुलिस कांस्टेबल के हाथों किसी लेडी स्कूल टीचर की हुई है। इससे पहले ख़ुद मैविश नामी एक पुलिस वाली का कत्ल हुआ जो कि जेल पुलिस वाली है,
اور خود جیل پولیس ہی کے ایک کانسٹیبل کے ہاتھوں اس کا قتل ہوا. اس قتل کیس میں خود ان کے شوہر کو بھی جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے. حالانکہ میوش کے گھر والے جو ہے اس قتل کے براہ راست ہے بالواسطہ الزامات جو ہے وہ میر پور خاص جیل کے سپرنٹنڈنٹ اشفاق کلور اور ان کے آئی جی قاضی نذیر پر عائد کرتے ہیں. ایک قتل کی واردات وہ بھی ہوئی تھی اور اس قتل کی واردات سے پہلے خود اس صدف حاصلوں کا بھی قتل ہوا تھا جس میں خود پولیس کانسٹیبل فرید ملوث ہے. اور اب بات یہ سامنے آئی کہ فرید کو جو ہے وہ سندھ کے ایک سٹنگ وزیر کی حمایت حاصل ہے. سندھ کے ایک سٹنگ وزیر جو ہے وہ اس کی پشپنائی کر رہے ہیں, انہیں پناہ دیے ہوئے ہیں, جس کی وجہ سے جو ہے خود کمبر پولیس جو ہے وہ اس پر ہاتھ ڈالنے سے قاصر ہے. اور خود پولیس جو ہے علاقے کے عوام کو بھی یہ بات نہیں سمجھا پا رہی ہے کہ وہ کیوں اسے گرفتار نہیں کری, کیونکہ اسے گرفتار کرنے کی صورت میں ان کے اپنے پر جو ہے وہ جلتے ہیں. اور کہا جا رہا ہے کہ خود صدف کے گھر والوں کو جو ہے وہ دھمکیاں دی جا رہی ہے ملزم کانسٹیبل فرید کی طرف سے کہ وہ راضی نامہ کر دے ورنہ وہ پھر کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے. گھر کے دوسرے لوگوں کو, خود صدف کے دوسرے گھر والوں کو بھی جو ہے ملزم فرید کی جانب سے دھمکیاں دیے جانے کی اطلاع ملی ہے. یہ تھا ہمارا پروگرام. کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کسی کو ہماری اطلاعات سے مطلب اتفاق نہ ہو, سمجھتے ہیں کہ ہماری اطلاعات جو ہے محض قیاس آرائیوں پر اور اگر مگر پر ہی مبنی ہیں, حقائق سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, تو اسکرین پر اس وقت آپ لوگ ہمارے رابطے کا نمبر دیکھ سکتے ہیں. اپنے جذبات, اپنے احساسات, اپنے خیالات جو ہے واٹس اپ میسیج کے ذریعے, وائس میسیج کے ذریعے, ٹیکسٹ میسیج کے ذریعے ہمیں بھجوا سکتے ہیں. اسے ہم اپنے پروگرام میں من و ان شامل کریں گے. پروگراموں کا مقصد کسی کی کردار کشی یا کسی کی دل ہزاری کرنا نہیں ہے, محض حقائق اور واقعات کو منظر عام پر لانا ہے. جاتے جاتے اتنی سی گزارش کروں گا, خدا رہا ہمارا پروگرام پورا دیکھیں, کیونکہ دشمن جو ہے وہ ہمارے اس پروگرام کو روکنا چاہتے ہیں, اسے برباد کرنا چاہتے ہیں, اسے تباہ کرنا چاہتے ہیں, اسے ناکام کرنا چاہتے ہیں, ہماری آواز کو اس طریقے سے دبانا چاہتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ حق و صداقت کا سفر اسی طریقے سے چلتا رہے, جاری ساری رہے, تو خدا رہا پروگرام کو پورا دیکھیں, لائک کریں اور اس کو شیئر ضرور کریں تاکہ حق و صداقت کا یہ سفر دور دور تک پھیل سکے. اور دوسرے جو متاثرین ہیں, حالات کے ستائے ہوئے, پولیس کے ستائے ہوئے ہیں, وزراء کے ستائے ہوئے ہیں, وہ ہم سے رابطہ کریں جا کے ہم ان کے بھی غموں کا, دکھوں کا, تکلیفوں کا مداوع کر سکیں, ان کی آواز میں اپنی آواز شامل کر کے ان کے دکھڑے ارباب اختیار تک پہنچانے کا فریضہ سر انجام دے سکیں. اس کے لیے آپ لوگوں کا تعاون بہت ضروری ہے, اور تعاون پروگرام کو پورا دیکھنے سے اور اسے شیئر کرنے سے ہی پورا ہوگا. اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.